Welcome to Salsabil YouTube channel. Subscribe our channel to get notification of new videos. Bismillahirrahmanirrahim. बड़ा दिल वाला आदमी हमेशा कामयाब होता है और छोटे दिल वाला आदमी हमेशा नाकाम। इस दुनिया में कामयाबी किसी को इसके दिल के पैमाने के मुताबिक मिलती है। यहाँ कामयाबी का उसूल ये है कि जितना बड़ा दिल इतनी बड़ी कामयाबी। इस दुनिया में कोई काबिल जिक्र कामयाबी हासिल करने के लिए करीबी हालात से ऊपर उठकर सोचना पड़ता है। लोगों के सुलूक से बुलंद होकर इनके साथ मुआमला करना होता है। लोगों को ये ख्याल किए बगैर दिया जाता है कि उन्होंने हमको क्या दिया और क्या नहीं। इस किस्म का किरदार बड़े दिल के बगैर मुमकिन नहीं। इसलिए इस दुनिया में बड़े दिल के बगैर कोई बड़ी कामयाबी भी किसी को मिलने वाली नहीं। ख्वाह एक मुल्क हो या दूसरा मुल्क, ख्वाह एक ज़माना हो या दूसरा ज़माना, हर मकाम पर और हर जगह के लिए यही एक उसूल है। इसमें किसी का कोई इस्तिस्ना नहीं। जो आदमी छोटे दिल का हो वो ज़रा सी बात में लोगों के खिलाफ शिकायत लेकर बैठ जाता है और वो इन मामूली बातों में उलझ जाता है जो इस काबिल होती है कि इनको नज़रअंदाज कर दिया जाए। ऐसा आदमी रास्ते के दरमियान में अटक रह जाता है, वो आखिरी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। इसके बरक्स जो आदमी रास्ते की छोटी छोटी बातों से न उलझे वो कामयाबी के साथ अपना सफ़र जारी रखता है। वो अपने दिल जमाई को हर हाल में बाकी रखता है। वो किसी भी तजुर्बे से बेहौसला नहीं होता। ऐसे आदमी के लिए यही मुकद्दर है कि वो अपनी मंजिल पर पहुंच कर रहे। वो पस्तियों से गुजर कर आखिरी बुलंद तक पहुंच जाता है। इस दुनिया में आदमी दिल की ताकत से जीतता है। जिंदगी की जद्दोजहद में जो आदमी बेदिल हो जाए वो अपनी मिली हुई सलाहियतों को भी खो देगा और जो आदमी हर हाल में अपने दिल को भरपूर रखे वो अपनी सलाहियतों में मजीद इजाफा करेगा। तमाम कामयाबियों का असल मैदान आदमी का अपना दिल है। आप बाहर की दुनिया को न देखिए बल्कि अपने दिल की दुनिया को देखिए। अपने अंदर ही आप वो सब कुछ पा सकते हैं जिसको आप पाना चाहते हैं। बच्चों का घरौंदा जितनी देर में बनता है इससे भी कम मुद्दत में वो ज़मीन बोस हो जाता है। एक मिसाल जिससे अंदाज़ा होता है कि मजबूत और मुस्तहिक ज़िंदगी की क्या है। वो ज़िंदगी क्या है जो कमज़ोर बुनियादों पर खड़ी की गई हो। बारिश और तूफ़ान में जब कोई मकान गिर पड़ता है तो बाहर का तूफ़ान इसको नहीं गिराता, मकान की अपनी कमज़ोरी इसको गिरा देती है। आंधियाँ उड़ती हैं तो जपड़ उड़ जाते हैं मगर पत्थर से बने हुए किले आंधियों का मुकाबला करते हुए अपनी जगह खड़े रहते हैं। हर आदमी अपने अमल से अपनी ज़िंदगी की तामीर कर रहा है मगर तामीर की दो किस्में हैं। एक तामीर वो जिसके पीछे गहरी बुनियाद न हो, जिसका ढांचा बस ऊपर खड़ा कर दिया गया हो। ऐसी ज़िंदगी हमेशा हादसात की ज़िंदगी रहती है। मुखालिफत का मामूली चौंका भी इसको हिलाने के लिए काफ़ी होता है। इसके लिए ज़मीन पर करार और इस्तेहकाम नहीं। दूसरी ज़िंदगी वो जो गहरी बुनियादों पर तामीर की जाए, जिसके तमाम अज्जा पुख्ता मादा से तैयार किए गए हों। ऐसी ज़िंदगी को कोई हिला नहीं सकता। मुखालिफिन की मुखालिफिन और दुश्मनों की साजिशें सिर्फ इसकी मजबूती की तस्दीक करती है। कमज़ोर तामीर में वक्त बहुत कम लगता है, इसलिए अक्सर लोग कमज़ोर तामीर की तरफ दौड़ पड़ते हैं मगर कमज़ोर तामीर रोज़ाना गिरती है और रोज़ाना बनानी पड़ती है। इसके बरक्स मुस्तहिक तामीर का हाल ये होता है कि वो एक बार बना दी जाती है तो सदियों तक अपनी जगह टल कर खड़ी होती है। मुस्तकबिल के लिहाज से देखिए तो सबसे कम वक्त मुस्तकबिल तामीर में लगता है मगर अक्सर लोग इस हकीकत को नहीं जानते। अगर आपको बनाना है तो किला बनाइए, बच्चों का घरवाना नहीं बनाइए। इसके बाद आपको किसी के जुल्म की शिकायत न होगी क्योंकि इसके बाद कोई जालिम आपके किले को तोड़ने की हिम्मत ही नहीं करेगा और अगर किसी ने तोड़ना चाहा तो इसका अपना सर तो ज़रूर टूट जाएगा मगर आपका किला तोड़ने में वो कामयाब न होगा। हर आदमी अपने गुज़िश्ता कल को कोचता है। कामयाब वो है जो अपने आज को न खोए। पिछला दिन जा चुका, अब तो आपके पास सिर्फ आज है, फिर आज को आप क्यों खोए। अक्सर लोगों का हाल ये होता है कि अगर वो अपने पिछले के कल को इस्तेमाल न कर सके तो अपने आज के दिन इसका अफसोस लेकर बैठ जाते हैं। ये कल की खातिर आज को भी खोना है। न मिले तो हुए की फिक्र में मिले हुए को भी बर्बाद कर देता है। अक्लमंद आदमी वो है जो अपने आप को इस तरह नुकसान से बचाए
اگر آپ کا پچھلا کھو گیا تو اس کو کھویا ہوا نہ سمجھے، اس کو تجربہ سیکھنے کا ذریعہ بنا لیجئے۔ اس طرح آپ کا کھویا ہوا سرمایہ بھی پایا ہوا سرمایہ بن جائے گا۔ ماضی کے تجربے کے سرمایہ کو اپنے حال کی پونجی میں ملا دیجئے اور پھر آپ دیکھیے کہ آپ کی کھوئی ہوئی چیز بھی مزید اضافے کے ساتھ آپ کو دوبارہ مل جائے گی۔ پچھلے کل کا غم کرنا گویا اپنی صلاحیتوں کی ایک حصے کو ضائع کرنا ہے۔ آپ ایسی غلطی کیوں کریں؟ آپ نئے دن میں اپنی ادھوری صلاحیت کے ساتھ کیوں داخل ہوں؟ پچھلے کل کا غم سے اپنے دماغ کو خالی کر دیجئے اور اپنے پوری طاقت کو لے کر اپنے نئے دن کے منصوبے میں لگ جائیے۔ یہی کامیاب زندگی کا صحیح طریقہ ہے۔ آپ خواہ کتنا ہی زیادہ گزشتہ کل کی فکر کریں، گزشتہ کل اب دوبارہ آپ کی طرف واپس نہیں آنے والا۔ جانے والی چیز جا چکی، رہنے والی چیز باقی ہے۔ جانے والی چیز کو بھلا دیجئے اور رہنے والی چیز کو اپنی پوری طاقت کے ساتھ پکڑ لیجئے۔ یہی اس دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کا واحد ذریعہ ہے۔ یہاں کامیابی حاصل کرنے کے دو طریقے نہیں۔ یہاں کامیابی حاصل کرنے کا دوسرا طریقہ نہیں۔ پچھلے کل کا محاسبہ کرنا بہت ضروری ہے، مگر پچھلے کل پر غم کرنا اتنا ہی بے فائدہ ہے۔ آپ یہ ضرور دیکھیے کہ پچھلے کل کو آپ نے کیا پایا اور کیا کھویا، مگر یہ دیکھنا نصیحت کے لیے ہو، نہ کہ افسوس کرنے کے لیے۔ آج کو استعمال کیجیے، کیونکہ گزشتہ ہوا کل تو اب کبھی واپس نہیں آنے والا۔ جب آدمی کا ماضی اور حال لٹ جا چکا، اس وقت بھی اس کا مستقبل محفوظ رہا ہے۔ ایک شخص کسی کا ماضی اور حال چھین سکتا ہے، مگر کوئی شخص کسی کا مستقبل چھیننے پر قادر نہیں۔ ماضی کے محرومی واقعہ ہو چکے، حال کی محرومی واقعہ ہو رہی ہے، مگر مستقبل وہ زمانہ ہے جو ابھی آنے والا ہے۔ مستقبل میں وہ تمام مواقع مزید اضافے کے ساتھ موجود ہیں جو ماضی اور حال میں آپ کے لیے ممکن تھے۔ اس لیے اگر آپ نے ماضی اور حال کو کھو دیا تو اس کا غم نہ کیجیے۔ مستقبل کے اعتبار سے اثر نوا اپنے اعمال کی منصوبہ بندی کیجیے۔ ہو سکتا ہے کہ آئندہ آپ اتنی بڑی کامیابی حاصل کریں جو ماضی اور حال کے تمام نقصانات کو تلافی کر دے۔ زندگی کے اندر رازوں میں سے ایک راز یہ ہے کہ آدمی کے اندر بلا دینے کی طاقت ہو۔ اگر آپ کا ماضی اور حال برباد ہو گیا تو اس کو بھلا دیجیے۔ پچھلی بربادی کو بھلانا آپ کے اندر یہ عزم پیدا کرے گا کہ آپ اپنی پوری طاقت کو نئے مستقبل کی تعمیر میں لگا دیں۔ زمانہ ٹھہرا ہوا ہوتا ہے تو آپ کو بھی ٹھہرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد آپ کی محرومی ابدی محرومی بن جاتی ہے، مگر زمانہ ٹھہرا ہوا نہیں ہے، زمانہ حرکت میں ہے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ ایک موقع کے کھوتے ہی دوسرا موقع سامنے آ جاتا ہے۔ ایک امکان کھونے کے بعد آدمی دوسرا امکان پا لیتا ہے، جس کو استعمال کر کے وہ آگے بڑھتا ہے۔ موجودہ دنیا میں کوئی آدمی نقصان سے بچ نہیں سکتا۔ یہاں بڑے کو بھی نقصان ہوتا ہے اور چھوٹے کو بھی، یہاں طاقتور کو بھی نقصان ہوتا ہے اور کمزور کو بھی۔ اس لیے آپ کبھی نقصان پر بد دل نہ ہو، ہر بار گزرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کی کوشش کریں۔ زمانے کا سفر ماضی اور حال پر ختم نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ مستقبل کی طرف جاتا رہتا ہے۔ اگر ماضی اور حال کا سرا آپ کے سے چھوٹ گیا تو مستقبل کا سرا پکڑ لیجئے، آپ دوبارہ کامیابی کی منزل پر پہنچ جائیں گے۔ یاد رکھیں، ہر شام کے بعد صبح آتی ہے۔